बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू ओबेडिएंट ऑनलाइन। स्टूडेंट्स, फार्माकोलॉजी के हवाले से सेकंड लेक्चर है और ये लेक्चर कवर करेंगे फार्माकोडायनामिक्स को, फार्माकोकाइनेटिक्स, रिसेप्टर्स और कपलिंग फिनोमेना को। तो गौर से देखें। सबसे पहले आते हैं फार्माकोडायनामिक्स को। तो फार्माकोडायनामिक्स जैसा कि आप देखते हैं, फार्माकोडायनामिक्स मींस व्हाट डज ड्रग्स डू टू द बॉडी, यानी जब हमारे जिस्म में ड्रग्स एंट्री करते हैं तो ये हमारे जिस्म के साथ क्या करते हैं, यानी ड्रग्स का जो मेन मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है, इसको हम फार्माकोडायनामिक्स कहते हैं। अच्छा, फार्माकोडायनामिक्स में हम ये भी स्टडी करेंगे कि जब भी ड्रग्स अंदर जाते हैं तो वहाँ भी कुछ एडवर्स रिएक्शंस भी करते हैं, कुछ साइड इफेक्ट्स भी दिखाते हैं, और जो हमारा मुफीद काम है वो भी करता है। तो इन सब को हम कहते हैं फार्माकोडायनामिक्स। अच्छा, फार्माकोडायनामिक्स कवर्स मेनली द मैकेनिज्म ऑफ एक्शन ऑफ द ड्रग। तो मैकेनिज्म क्या है? स्टेप वाइज डिस्क्रिप्शन ऑफ अ प्रोसेस इज कॉल्ड मैकेनिज्म। तो फार्माकोडायनामिक्स वो होता है, वो ब्रांच होता है फार्मेसी का या फार्माकोलॉजी का, जिसके अंदर हम ये स्टडी करते हैं कि ड्रग्स हमारी बॉडी के अंदर जाके हमारे बॉडी के अंदर जो हमें जो मुफीद काम देता है, जो हमें फ़ायदा देता है, वो किस प्रोसेस के साथ किस तरह देता है हमें, स्टेप्स के साथ। अच्छा, इसके बाद आते हैं रिसेप्टर्स को कि रिसेप्टर क्या है। तो आप देखते हैं द कंपोनेंट ऑफ द सेल और ऑर्गेनिज्म दैट इंटरैक्ट्स विद द ड्रग्स एंड इनिशिएट्स द चेन ऑफ इवेंट्स लीडिंग टू ड्रग्स ऑब्जर्व्ड इफेक्ट्स। तो स्टूडेंट्स, आप लोग ये बात याद रखें कि जब भी हमारे जिस्म के अंदर एक ड्रग एंट्री करता है तो ये ड्रग किसी खास रिसेप्टर्स के साथ बॉन्ड होते हैं। तो जब ये ड्रग्स किसी खास रिसेप्टर्स के साथ कोई बॉन्ड बना लेता है तो रिसेप्टर्स फर्दर जाके अपना फंक्शन इनिशिएट करते हैं, जो कि आने वाले लेक्चर्स में हम डिटेल से स्टडी करेंगे। लेकिन इतना आप याद रखें। एक बात याद रखें कि रिसेप्टर मैक्रोमोलेक्यूल्स होते हैं, या तो सिल के सरफेस के ऊपर होते हैं और या सिल के सरफेस के से बाहर होते हैं। इस हवाले से हम रिसेप्टर्स को 2 टाइप्स में तकसीम करते हैं, एक इंट्रासेलुलर रिसेप्टर्स और सेकंड एक्स्ट्रासेलुलर रिसेप्टर्स। अच्छा, एग्जांपल्स ऑफ ड्रग रिसेप्टर इंटरेक्शन। तो स्टूडेंट्स, जैसा हमने बताया कि जब ड्रग्स हमारे जिस्म के अंदर जाते हैं तो वो किसी खास रिसेप्टर्स के साथ एक्शन करके हमें कुछ रिस्पांस देते हैं। इसका मेन मिसाल ये है एनसैड्स लाइक एस्पिरिन, पैरासीटामोल और डाइक्लोफेनिक। और ये आपकी कॉमन एक्सपीरियंस की बात है कि जब आप लोगों के सर पे दर्द होता है या आप लोगों का कोई बुखार होता है तो आप पैरासीटामोल, डाइक्लोफेनिक या एस्पिरिन लेते हैं। नाउ इसका मैकेनिज्म क्या है कि हम लेते हैं और हमारे सर का दर्द ठीक होता है। दे ऑल इनहिबिट एंजाइम साइक्लोऑक्सीजिनेसेस प्रेजेंट इन आवर बॉडी एंड हेंस अल्टीमेटली स्टॉप द प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसिस। तो जब पैरासीटामोल, एस्पिरिन और डाइक्लोफेनिक यानी एनसैड्स हमारे जिस्म के अंदर जाते हैं तो ये एक खास एंजाइम्स होते हैं जिसको हम साइक्लोऑक्सीजिनेसेस कहते हैं। उन खास एंजाइम्स को ये ब्लॉक करते हैं। और ये बात याद रखें कि जब भी साइक्लोऑक्सीजिनेसेस एंजाइम ब्लॉक होते हैं तो प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसिस इनहिबिट होती है, प्रोस्टाग्लैंडिन नहीं बनती अब हमारी बॉडी में। और ये भी बात याद रखें, रिमेंबर प्रोस्टाग्लैंडिन इज एन इन्फ्लेमेटरी मीडिएटर। तो जब भी हमारे जिस्म के अंदर इन्फ्लेमेटरी मीडिएटर सिक्रीट होते हैं, प्रोस्टाग्लैंडिन बनते हैं, तब हमारे जिस्म के अंदर इन्फ्लेमेशन बनती है। तो अगर हम पैरासीटामोल, डाइक्लोफेनिक या एस्पिरिन खाते हैं तो ये साइक्लोऑक्सीजिनेसेस ब्लॉक करते हैं, इन टर्न प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसिस ब्लॉक होती है। और जब प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसिस ब्लॉक होती है तो हमें फीवर और पायरेक्सिया नहीं होती। फीवर पायरेक्सिया को कहते हैं और इन्फ्लेमेशन भी नहीं होती इसके साथ। तो इसलिए यही वजह है कि ये ड्रग्स अंदर जाके, ये एनसैड्स अंदर जाके कुछ खास रिसेप्टर्स के साथ यानी साइक्लोऑक्सीजिनेसेस के साथ बॉन्ड बनाते हैं और अल्टीमेटली हमें पायरेक्सिया और जो दर्द होता है इन्फ्लेमेशन से हमें निजात मिलता है। अच्छा, अब आते हैं थोड़ा डिस्क्रिप्शन कपलिंग के बारे में कहते हैं। तो कपलिंग क्या है? आप देखते हैं द ट्रांसडक्शन प्रोसेस दैट लिंक्स ड्रग ऑक्यूपेंसी ऑफ रिसेप्टर्स एंड फार्माकोलॉजिकल रिस्पांस इज टर्म्ड एज कपलिंग। तो जब भी कुछ रिसेप्टर्स के साथ कुछ ड्रग्स बाइंडिंग करते हैं, इस बाइंडिंग के बाद कुछ खास रिस्पांस हमें मिलते हैं। तो इस रिसेप्टर और ड्रग के बाइंडिंग के बाद जो हमें रिस्पांस मिलती है, इस फिनोमेना को हम कहते हैं कपलिंग। अच्छा, तो अब आपको पता होगा कि जब भी रिसेप्टर
اور ایک ڈرگ کے درمیان تعلقات اچھے ہوں, وہ اچھی طرح سے ایک دوسرے کے ساتھ بائنڈڈ ہوتے ہیں, تو کپلنگ فینامنا زیادہ ہوگا. اور جب زیادہ کپلنگ ایفیشنسی زیادہ ہوتی ہے تو اس سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ رسپانس, فارماکولوجیکل رسپانس ہمیں زیادہ ملتے ہیں. اچھا, پھر آتے ہیں ہم افیکٹرز کے طرف. تو effectors, the final change in the function is accomplished by an effector mechanism. The effector may be the part of receptor molecule or may be separate molecule. اب فائنلی ڈرگ تو باہر سے آ گیا ہمارے جسم کے اندر, ریسپٹرز کے ساتھ بھی بائنڈ ہو گیا. اب فائنلی ایسا کیا ہے جو ہمارے جسم میں رسپانس دیتے ہیں ہمیں. فائنلی ہمارے جسم میں افیکٹرز ہے جو ہمیں رسپانس دیتے ہیں. جیسا کہ آپ نے دیکھا پچھلے لیکچر میں, آپ نے دیکھا کہ یہ سائیکلو آکسیجنیز جو انزائمز ہے یہ اصل میں افیکٹرز ہیں. افیکٹر زیادہ تر اکثر افیکٹرز جو ہے وہ انزائمز ہیں. یہ سائیکلو آکسیجنیز اب افیکٹرز ہیں. تو انسائٹس آ کے انسائٹس کے ریسپٹر کے ساتھ جوائن ہو کے سائیکلو آکسیجنیز انزائم کو بلاک کرتے ہیں. تو سائیکلو آکسیجنیز کیا ہو گئی؟ افیکٹرز ہو گئی. اچھا, اب آتے ہیں آپ لوگوں کے سامنے میں نے ایک اسکیچ ڈرا کیا ہے. ڈی کا مطلب ہے ڈرگ, آر کا مطلب ہے ریسپٹر. سو ڈرگ اور ریسپٹر مل کے ڈرگ ریسپٹر کمپلیکس بناتے ہیں. ڈرگ ریسپٹر کمپلیکس کے بعد افیکٹر فنکشن میں آتا ہے. افیکٹر جو ہے وہ اسٹیمولیٹ ہوتے ہیں, اور افیکٹر مالیکیول جب اسٹیمولیٹ ہوتے ہیں تو فائنلی ہمیں افیکٹ ملتے ہیں. تو یاد رکھیے کہ اسکیم ڈرگ پلس ریسپٹر میکس ڈرگ ریسپٹر کمپلیکس. It will stimulate the effector and the effector molecule will finally show us the effect. اچھا, یہ بات یاد رکھیں, میں نے پہلے بھی آپ لوگوں کو بتایا کہ examples of effectors are enzymes mainly. effectors زیادہ تر enzymes ہوتے ہیں. اچھا, تو یہ تو فارمیکو ڈائنامکس کے بارے میں ہم نے کچھ ڈسکشن کی, effector اور کپلنگ کے بارے میں. اب آتے ہیں فارمیکو کائنیٹکس کو. The actions of the body and the drug are called pharmacokinetic response. فارمیکوکائنیٹک پروسیس. اب ڈرگ ہمارے جسم کو کیا کرتا ہے, ہمارے جسم کے ساتھ کیسا معاملہ کرتے ہیں, اس کو ہم فارمیکو ڈائنامکس کہتے ہیں. لیکن اس کے مقابلے میں ہماری باڈی ڈرگس کے ساتھ کیا معاملہ کرتا ہے, اس کو ہم فارمیکوکائنیٹکس کہتے ہیں. وہ ہمارے جسم کے اندر ڈرگس جا کے ہمارا باڈی ان کے ساتھ یہ 4 فنکشنز کرتے ہیں ہماری باڈی ڈرگس کے ساتھ. سب سے پہلا ایبزارپشن, سیکنڈ ڈسٹریبیوشن, تھرڈ میٹابولزم اینڈ فورتھ ایلیمینیشن اور ایکسکریشن. تو اس کو آسانی سے یاد کرنے کے لیے میں نے آدمی لکھا ہے آپ لوگوں کے سامنے, ADME آدمی. اس کو آپ لوگ اس طرح یاد رکھیں. اب اس کی فارمیکوکائنیٹکس اور فارمیکو ڈائنامکس کے درمیان فرق جاننے کے لیے آپ لوگوں کو میں ایک ٹرک بتاتا ہوں. فارمیکو ڈائنامکس میں what does drug do to the body. ڈائنامکس میں پہلا ڈی آتا ہے نا, تو ڈی کا مطلب ہے drugs do to the body. اور کائنیٹکس میں what does body do to the drugs. یہ بات یاد رکھیں. اچھا, اب یہ ایبزارپشن, ڈسٹریبیوشن اور میٹابولزم اور ایکسکریشن کچھ ہم ایکسپلین کرتے ہیں. ایبزارپشن زیادہ تر ماؤتھ اور اسٹمک اور انٹسٹائنز میں ہوتے ہیں. کوئی ڈرگز ہمارے جسم کے اندر انٹری کرتے ہیں, اسٹمک میں جاتے ہیں, انٹسٹائن میں جاتے ہیں, وہاں پہ انٹسٹائن ولائی سے پاس ہو کر وہ ہمارے بلڈ کے اندر داخل ہوتا ہے. تو ایبزارپشن کیا ہوتا ہے, جسم میں کوئی دوائی ہے, ایلیمنٹری کینال میں کوئی دوائی ہے, وہ بلڈ میں سسٹمک سرکولیشن میں انٹری کرتا ہے, اس کو ہم کہتے ہیں ایبزارپشن. ڈسٹریبیوشن occurs due to the binding proteins all over the body. ڈسٹریبیوشن ہمارے جسم میں, سارے جسم میں ٹیشو بائنڈنگ کی وجہ سے ڈسٹریبیوشن ہوتی ہے, یعنی ڈرگز پروٹین کے ساتھ بائنڈ ہو کے پورے جسم میں ڈسٹریبیوٹ ہوتے ہیں. اس کو پھر ہم ایکسپلین کریں گے ڈیٹیل کے ساتھ. تھرڈ پوائنٹ ہے میٹابولزم. میٹابولزم جو ہے ہماری لیور کے اندر ہوتا ہے, زیادہ تر لنگس کے اندر بھی ہوتا ہے, برین میں, میننجز میں بھی میٹابولزم ہوتے ہیں. میٹابولزم میں اکثر یہ ہوتا ہے کہ ایک ڈرگ پرو ڈرگ ہوتا ہے, وہ ایکٹیو فارم میں نہیں ہوتا ہے, تو آ کے لیور میں ایکٹیو فارم میں ٹرانسفارم ہوتے ہیں, اس کو ہم کہتے ہیں میٹابولزم. اچھا, ایکسکریشن اکرز تھرو انٹسٹائن, کڈنیز اینڈ لنگس. اب جو فائنلی ایکسکریٹڈ ویسٹ پروڈکٹس بنتے ہیں ڈرگس کے, تو جسم سے کس طرح نکلتے ہیں, وہ انٹسٹائنس کے ذریعے, کڈنیز کے ذریعے اور لنگس کے ذریعے جسم سے باہر جاتے ہیں. تو یہ تھا ہمارا سیکنڈ لیکچر آف فارماکالوجی. ان تمام چیزوں کو جو ہم نے یہاں پہ ہائی لائٹ کر دیا ہے, تمام چیزوں کا ہم ڈیٹیل کے ساتھ ڈسکس کریں گے 1 by 1 کو. اور یہ بات یاد رکھیں کہ ہمارے اگلی ویڈیوز کے لیے ہمارے ساتھ رہیں. یہ بات بھی یاد رکھیں کہ دس ویڈیو از ایکولی امپورٹنٹ فار میڈیکل, نرسنگ اینڈ فارمیسی اسٹوڈنٹس ایز ویل.
So thank you very much. Please do subscribe my channel. Assalamu alaikum.